अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ब्रास टैक्स के साथ एक बार फिर हाजिर खिदमत है आपकी होस्ट हिना महराज और हमारे डिफेंस स्ट्रेटेजिक एक्सपर्ट जनाब जैद हामिद साहब। आज हमारे प्रोग्राम जो कि हमारा एग्जिस्टिंग टॉपिक था पिछले 8 प्रोग्रामों से, आज उसका 9th प्रोग्राम है और आज उसकी फिनाले है। हमारा टॉपिक वही था, राइज ऑफ हिंदू ज़ायनिज़्म एंड थ्रेट्स टू पाकिस्तान। आज के प्रोग्राम में हम आपके सवालों के जवाब देंगे। पिछले कुछ हफ्तों से जो सवालात आप हमें भेज रहे हैं ईमेल्स के थ्रू, वो एक्यूमुलेट हो रहे हैं और हमने यही सोचा था कि एंड में एक प्रोग्राम किया जाएगा जिसमें इन सब को समराइज करके जो मेजर क्वेश्चंस थे या वो सवालात जो बहुत बार रिपीट हुए, बहुत से लोग पूछना चाह रहे थे, उन सबको इकट्ठा करके एक प्रोग्राम तरतीब देंगे। आज इसी हवाले से हम प्रोग्राम करेंगे। जैद साहब, आई थिंक स्टार्ट करें क्योंकि बहुत सारे सवालात मेरे सामने जमा हो चुके हैं। पहला सवाल हमारे सामने जो है, summarize the major threats to the country. Is the country on verge of breaking up in the wake of this political and leadership instability? What future do you see for Pakistan? पाकिस्तान का मुस्तकबिल आपको कैसा दिखाई देता है? देखिए, पहली बात हम बताएं, ये सवाल बहुत ज़्यादा लोग हमसे कर रहे हैं कि इन हालात में पाकिस्तान का मुस्तकबिल क्या है, क्या पाकिस्तान रहेगा, कोई नुकसान तो नहीं होगा इस मुल्क को, अल्लाह न करे टूट तो नहीं जाएगा। ये हमारे सियासतदान भी सिर्फ और अक्सर जो मुल्क दुश्मन लोग भी हैं बाहर बैठे वाले, वो बार बार एक ही बात का प्रोपेगेंडा किए जा रहे हैं कि पाकिस्तान एक अनस्टेबल रियासत है, पाकिस्तान के अंदर इतने इख्तलाफात और इतने झगड़े और इतने फसादात और इतनी दहशतगर्दी है कि ये मुल्क कभी दहशतगर्दों के हाथ में चला जाएगा, इसके न्यूक्लियर वेपन्स जो हैं वो किसी और के हाथ में चले जाएंगे, पाकिस्तान अनस्टेबल मुल्क है, दुश्मन के मुल्क मगरब को, अमरीका को हमला करके हमारे न्यूक्लियर एसेट पर कब्जा कर लेना चाहिए। एक बात हम पूरी कौम को तसल्ली के साथ बताते हैं, अल्लाह के फजल से इंशाअल्लाह इस मुल्क को कुछ नहीं होने वाला। ये मुल्क अल्लाह का दिया हुआ तोहफा है, वही इसकी हिफाजत भी कर रहा है। वरना सच्ची बात है कि पिछले 60 साल में हम लोगों ने जो इसको तोड़ने की कोशिशें हम लोगों ने की हैं, और फिर भी ये मुल्क अल्लाह के फजल से अपनी जगह कायम व दायम है। हमारी चोट हमें 71 में लगी, लेकिन उस बात को भी तकरीबन 40 साल होने को आ रहे हैं और हम अभी तक जियोग्राफिकली अपनी जगह पे हैं। हमारा क्राइसिस आइडियोलॉजी का भी रहा है, हमारी कौम नजरियात में और आइडियोलॉजी में इख्तलाफ करती रही है, हुकूमतों का क्राइसिस रहा है, कभी एक हुकूमत आती रही, कभी दूसरी हुकूमत आती रही, रियासत अपनी जगह पे रही, और उस तमाम फसाद के बावजूद हमारा न्यूक्लियर और मिसाइल प्रोग्राम और हमारी आर्म फोर्सेज अल्लाह के फजल से मुस्तहकम होती चली गई। कौम में भी अब अल्लाह के फजल से एक शऊर पैदा हो गया है, एक रियलाइजेशन है इस बात की। अब मीडिया की वजह से जहां नुकसानात हैं वहां फायदे भी हैं कि कौम अब आगाह हो चुकी है, हमें मौका मिला है ये बातें करने का कि जो इससे पहले कभी मीडिया पे नहीं की गई। तो अल्लाह के फजल से न परेशान हो, इंशाअल्लाह पाकिस्तान को कुछ नहीं होगा। ये पाकिस्तान की मिसाल सौलेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी की तरह है। यानी मुझे मरहूम अशफाक अहमद साहब की बात याद आती है कि जो उन्होंने ये मिसाल पाकिस्तान के हवाले से दी कि जिस तरह सौलेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी मोज़े से बनी थी और अल्लाह की निशानी के तौर पर उसको रखा गया था, और जिसने उसको नुकसान पहुंचाया वो अल्लाह के अजाब में आया। ये पाकिस्तान भी ऐसे ही है, जिसने इस पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया, आप चाहे शेख मुजीब के खानदान को देख लें या इंदिरा गांधी के खानदान को देख लें, खानदान की जड़ें काट दी गई उन लोगों की जिसने इस मुल्क को नुकसान पहुंचाया। तो इंशाअल्लाह फिक्र न करें, मुश्किलात हैं, दिक्कतें हैं, परेशानियां हैं, लेकिन अगर आने वाली हुकूमतें वो काम करें कि जो हमने पिछले प्रोग्राम में डिस्कस किए थे, वो कई पॉइंट्स कि जो पाकिस्तान को अब नेशनल सिक्योरिटी डॉक्ट्रिन के हवाले से अपनी लैंग्वेज की, अपनी आइडेंटिटी की, अपनी शनाख्त की, अपने दीन की, हमें आबरू की हिफाजत के लिए हमें जो स्टेप लेने हैं, अगर हमने वो स्टेप लिए तो इंशाअल्लाह फिर तो हम दुनिया की क़यादत करेंगे। ना भी लिए तो मुश्किलात होंगी, लेकिन मुल्क नहीं टूटेगा इंशाअल्लाह। ठीक है, हमारे करंट सिनेरियो को देख के ये जो सवाल है बहुत मौजू लगता है मुझे, और ये बहुत दफा पूछा गया है। What is good for Pakistan's security and defense under these hostile regional environments, military governments or political governments? देखिए, ये सवाल कि क्या सियासी हुकूमतें बेहतर हैं या फौजी हुकूमतें बेहतर हैं, आजकल की सिक्योरिटी के हालात को देखते हुए टू बी ऑनेस्ट इससे फर्क नहीं पड़ता। जैसे हमने बात पहले भी कही थी कि 72 से 77 तक जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सियासी हुकूमत थी, लेकिन उस सियासी हुकूमत को एक इस्तेहकाम था और उन्होंने बड़ी एग्रेसिव फॉरेन पॉलिसी और डिफेंस पॉलिसी डिप्लॉय की थी पाकिस्तान के दाखिली खतरात को भी मुकाबला करने के लिए, और खारजी तौर पर उन्होंने मुस्लिम दुनिया की क़यादत, OIC की कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में कराई गई, पूरे चाइना के साथ नॉर्थ कोरिया से इंगेज किया था उन्होंने, अफगानिस्तान और इंडिया का उन्होंने मुकाबला शुरू किया था। और इसी तरह हम देखते हैं कि जनरल ज़िया के मार्शल लॉ में भी हमारी शानदार फॉरेन पॉलिसी और डिफेंस पॉलिसी थी, वो भी 10 साल का एक दौर था। तो बुनियादी तौर पर जो नुक्ता जहन में रखने का है कि हमारे जोग्राफियाई हालात, हमारे सियासी हालात, हमारे दुश्मनों के हालात, टू बी ऑनेस्ट कौम को इस पर नहीं झगड़ना चाहिए।
ہمیں ایک عادل صالح نیک حکمران کی ضرورت ہے، چاہے سیاسی ہو یا فوجی ہو. اس بحث میں نہ پڑیں. جو قوم کی آبرو کی حفاظت کر سکتا ہو، جو وہ سارے سٹیپس کرے جو ہم نے پچھلے پروگرام میں ڈسکس کیے تھے. اگر وہ سیاسی حکومت ان کو کرتی ہے بہت اچھی بات ہے. اگر فوجی حکومت کرتی ہے صرف اس لیے ریجیکٹ نہ کر دیں کہ فوجی حکومت نے کیے. اگر فوجی یا سیاسی حکومت جو بھی ہو، الیکٹڈ حکومت ہو یا ایک مارشل لا ہو، اگر وہ سٹیپس نہ لیے گئے جن کا ہم نے پچھلے پروگرام میں ذکر کیا تھا، پاکستان کی سیکیورٹی ڈاکٹرن کو ری ڈیفائن کرنے کے، انڈیا کو اسرائیل کو تھریٹ کرنے کے، پاکستان کے واٹر رائٹس کی پروٹیکشن کے، اپنی آئیڈیالوجی، لینگویج، شناخت، آئیڈینٹی کی حفاظت کرنے کے لیے، مسلم دنیا کی قیادت لینے کے لیے، وہ ایس سی او اور چائنا کے ساتھ انگیج کرنے کے لیے اگر وہ سٹیپ نہ لیے گئے تو کوئی بھی حکومت ہو پھر پاکستان کو نقصان پہنچائے گی. لیکن ہم نے بارہا یہی بات کی ہے کہ گورنمنٹ کوئی بھی آئے، گورنمنٹس تو آتی جاتی رہتی ہیں، لیڈرشپ آتی ہے جاتی ہے، لیکن جو ایک ملک کی فورن پالیسی جو ہوتی ہے وہ ڈیفائنڈ ہوتی ہے ریگارڈلیس آف ہو کمز اینڈ ہو گوز. وٹ ڈو یو ڈیفائن ہونی چاہیے. ہمارے پاس یہ نہیں ہے. ہمارے پاس نہیں ہے. ہم نے انفارچونیٹلی ہم افغانستان جنگ کی صرف ایک مثال لیتے ہیں کہ پاکستان نے 9/11 کے بعد جو ہم افغانستان کے ساتھ ہم نے جو پالیسی تبدیل کی، افغانستان اوور نائٹ پالیسی تبدیل ہوئی. ہماری کوئی پالیسی ڈیفائن تو نہیں تھی. ہمارے حکمران آتے ہیں اور ہمارے ڈاکٹرن اور سیکورٹی حکمران آنے کی وجہ سے یا باہر کے دباؤ کی وجہ سے پالیسی تو ہماری راتوں رات تبدیل ہو جاتی ہے. ہم نے 1975 سے جو افغانستان میں انویسٹمنٹ شروع کی تھی، 1995 میں اس کا بیڑا گرک ہوا، پھر 2001 میں اس کو بھی ہم نے تباہ برباد کر دیا. ہم نے وار آن ٹیرر کو ڈیفائن ہی نہیں کیا کہ ٹیررزم کی ڈیفینیشن کیا ہے. ہم نے جب امریکہ کے ساتھ انگیج کیا تو رولز آف انگیجمنٹ ڈیفائن نہیں کیے. یہ نہیں کیا کون سے پیرامیٹرز ہیں، کس کے خلاف ہم لڑیں گے، کس کے خلاف نہیں لڑیں گے، کیا شرائط ہیں، کہاں تک جائیں گے، ان کو بھی ہم نے ڈیفائن نہیں کیا. افغانستان میں ہمارا کوئی ایسٹ باقی نہیں رہ گیا. جو یہ ہماری المیہ یہی ہے کہ جب حکومتیں آتی ہیں تو ساتھ ساتھ پالیسیز بھی تبدیل کر دیتی ہے، اور ہماری فورن پالیسی ہو یا ڈیفنس پالیسی ہو یا انٹرنل سیکورٹی پالیسیز ہو، ان میں اسٹیبلٹی نہیں ہے. صرف ایک پالیسی ہے جو 71 سے چل رہی ہے اور آج تک چل رہی ہے، وہ نیوکلیئر اور میسائل پروگرام ہے. اور اللہ کا شکر ہے کہ 20 حکومتیں بیچ میں آئی ہیں، لیکن شکر ہے کہ اس کو ٹچ نہیں کیا گیا. یعنی کرنے کی کوشش بہت ہوئی لیکن اللہ کا شکر ہے کہ وہ مینٹین رہا. یہی ہم عرض کرتے ہیں نا کہ یہی تو معجزات ہیں یہ کہ تمام تر اوپر کے فساد کے باوجود جو کور ڈیفنس ہے ہمارا، جو کور انٹرسٹ ہے ہمارا نیوکلیئر اور میسائل پروگرام، وہ ابھی تک اللہ کے فضل سے محفوظ ہے اور دشمنوں کے لیے تھریٹ بنا ہوا ہے. ٹھیک. اگلا سوال ہے زید صاحب، اگین اٹس ویری کافی دفعہ ریپیٹ ہوا کوشچن ہے. واٹ آر دا ڈیٹیلز آف ملٹری آپریشنز ان بلوچستان ان 70s اینڈ ان دا لاسٹ فیو ایئرز؟ واٹ از BLA؟ یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے اور بہت ضروری ہے اس پہ بات کی جائے. دیکھیے بلوچستان میں ایک بہت بڑا پروپیگنڈا یہاں پہ کیا جا رہا ہے کہ جناب حکومت، فوج، سیاستدان، آنے والی حکومتیں بلوچوں کے حقوق کے خلاف، بلوچوں کے حقوق مانگتے ہیں لہذا ان کے خلاف جنگ کی جاتی ہے. اس بات کو ہم چند منٹ لیں گے لیکن بہت زیادہ واضح کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں معلوم ہے کہ ہماری قوم کو اس کے اصل حقائق نہیں معلوم ہے. 70s میں جیسے ہم نے کہا کہ ذوالفقار علی بھٹو نے بڑی ایگریسو پالیسی ڈپلوائے کی تھی کمیونسٹ حکومتوں کے خلاف. افغانستان کے خلاف ان کی پالیسی بڑی زبردست تھی. سردار داؤد کے خلاف بھی وہ کام کر رہے تھے. انہوں نے احمد شاہ مسعود اور حکمت یار کو تیار کیا تھا افغانستان میں بغاوت برپا کرنے کے لیے. اور انہوں نے سردار داؤد کی حکومت نے جب بلوچستان میں مریض کو ہائر کر کے، کیونکہ مریض سوویت بلاک کے کمیونسٹ بلاک کے تھے زیادہ، ان کو ہائر کر کے انہوں نے بلوچستان میں بغاوت برپا کروائی. اس وقت چیف منسٹر بلوچستان کے نواب اکبر بگٹی تھے، بگٹی بلوچ ہیں، اور دوسرے ہمارے پرائم منسٹر ذوالفقار علی بھٹو تھے. ان دونوں نے آرمی ڈپلوائے کی مریض کے خلاف، آپریشن مریض کے خلاف. ڈپلوائے آرمی نے کیا لیکن آرمی کو حکم تو الیکٹڈ پرائم منسٹر نے دیا تھا اور چیف منسٹر کی طرف سے کوارڈینیشن آئی تھی. جو بگٹی بلوچ تھے انہوں نے ساتھ دیا تھا مریض کے خلاف آپریشن میں. ان کے ذاتی دشمنی بھی تھی اور مریض مل گئے تھے جا کے افغانستان سے. زید صاحب وقت ہوا ایک بریک کا، دوبارہ آئیں گے، اسی پوائنٹ کو ہم کنٹینیو کریں گے. ہم ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. بات کر رہے تھے ہم BLA پہ. جی، تو جس طرح ہم نے آپ سے پہلے بات کی کہ 1970s کی جو انسرجنسی تھی اس کا مقابلہ بگٹی قبیلے نے کیا اور پاکستان کے الیکٹڈ پرائم منسٹر نے فیصلہ کیا اور وہ